میرے مالک تیری رضا کے لیے، میرے مالک تیری رضا کے لیے، میرے مالک تیری رضا کے لیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جناب سب خوش ہیں، نلکا لگ گئے، اللہ تعالیٰ کو ثواب دے جان لوائے، اللہ تعالیٰ اپنی عمر دراز کرے۔ اپنے قدموں پیارے قدموں سے لپٹ کر مجھے مر جانے دے، بڑی حسرت ہے تیرے بوہے تے، بڑی حسرت ہے بڑی حسرت ہے تیرے بوئے تے، متھا ٹیکدا ٹیکدا مر جاواں، تیرے عشق دا بال کے مت سوہنا، ول سیکدا سیکدا مر جاواں، ہائے پنڈا دوریاں دا نال ہنجواں دے، انج میچدا مر جاواں، ہووے وقت اخیر تے مکھ سوہنا، تیڈا ویکھدا ویکھدا مر جاواں، جان حاضر ہے مصطفیٰ کے لیے، میرے مالک تیری رضا کے لیے، میرے مالک تیری رضا کے لیے، نام سن کے جھکا لو سر اپنے، شبیر و شبر دی امی زہرا، نبی دے گھر وچ ہے آئی زہرا، مقام تیرے نو کون سمجھے، مقام تیرے نو کون سمجھے، فرشتے تیرے نکمی زہرا، نام سن کے جھکا لو سر اپنے، سیدہ زہرا کی حیا کے لیے، میرے مالک تیری رضا کے لیے، میرے مالک تیری رضا کے لیے، کھڑے اقصی میں انبیاء تھے سبھی، کھڑے اقصی میں انبیاء تھے سبھی، دیدے سردار انبیاء کے لیے،
जब दुआ के लिए मेरे मालिक तेरी रजा के लिए, मेरे मालिक तेरी रजा के लिए। खाके तैबा तबीबों का फी है, मिट्टी पाक मदीने दी, मिट्टी पाक मदीने दी। अखियां दा सुरमाए, अखियां दा सुरमाए, सानू खाक मदीने दी। खाके तैबा तबीबों का फी है, मुझसे बीमार की शिफा के लिए, मेरे मालिक तेरी रजा के लिए, मेरे मालिक तेरी रजा के लिए। कहीं न देखा जमाने भर में जो कुछ मदीने में जाके देखा, तजल्लियों का लगा है मेला, जिधर निगाहें उठा के देखा। वो देखो देखो औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी अल्हम्दुलिल्लाह जैसे कि हमारा आज जो है ना वाटर पम्प इंस्टॉल हो गया, माशाल्लाह हम बहुत ज़्यादा खुश हैं। कुरान पाक लेके इस स्कूल में मौजूद है। ये जो स्कूल है ना, यहाँ गरीब तबके के लोग जो है ना बच्चों को भेजते हैं, गरीब मस्कीन जो है ना यतीम बच्चे यहाँ जो है ना तालीम हासिल करने के लिए आते हैं। तो अल्लाह पाक हमारी बहन मसूदा खान को अच्छी सेहत तंदुरुस्ती अता फरमाए, आमीन। उनका ये दिया हुआ नजराना कबूल मंजूर फरमाए। हमारा भाई जान जो है उन्होंने वहीं बैठकर इनके बारे में सोचे, माशाल्लाह उनका जो है ना वाटर पंप इंस्टॉल करवाया। माशाल्लाह ये देखें, माशाल्लाह बहुत ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है। और बच्चे जो है ना काफ़ी परेशान थे, अभी अल्हम्दुलिल्लाह इनकी जो है ना सहूलत हो गई है माशाल्लाह। तो बाकी जो है हमारा जो भाई है इस स्कूल का जो ज़िम्मेदार है, तो उनसे पूछते हैं कि आज उनके जो है ना कितनी खुशी हुई है। जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बहुत खुशी हुई है, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। नल का लग गया, बच्चे इसमें आके पानी पियेंगे। और गर्मियों के मौसम में बहुत प्यास होती है, बच्चे पानी पियेंगे, वज़ू करेंगे और कुरान मजीद पढ़ेंगे। माशाल्लाह अच्छी बात है, ये तो दीन की तो अच्छी बात होती है। लेकिन जिन्होंने ये सदका दिया है उनका अल्लाह कबूल करे और उनके सेहत कामला अता फरमाए, और जो बीमार हैं उनको शफा अता फरमाए, जो गुजर गए हैं उनको अल्लाह जन्नत में फिरदौस आला मकाम अता फरमाए, और जो बाहयात हैं उनको अल्लाह तंदुरुस्ती दे, अल्लाह उनको खुश रखे। और सब जो भाइयों के लिए दुआ मांगनी चाहिए, जो जो बीमार हैं उन्हें कामला सेहत अता फरमाए, और नसीहत में कामला अता फरमाए, जैसे मज़ीद काम अच्छे काम करने की तौफीक अता फरमाए। जो दीन के साथ मोहब्बत करेंगे, ऐसे अच्छे काम करेंगे ना, अल्लाह उनको तंदुरुस्ती दे, अल्लाह और तौफीक दे। इनके लिए दुआ करने हैं इंशाअल्लाह, अल्लाह उनको खुश रखे, आबाद रखे, ऐसे अच्छे काम करें हर इंसान को लिए। ये नहीं कि उनके लिए, हर इंसान का, हम के लिए भी यही है कि हम भी ऐसे अच्छे काम करें। माशाअल्लाह बहुत अच्छा काम किया है ना उन्होंने, अल्लाह उनकी सेहत अमला अता फरमाए, और जो बीमार हैं उन्हें सेहत अता फरमाए, जो गुजर गए हैं इस दुनिया से चले गए हैं अल्लाह उनकी कब्रों को रोशनी अता फरमाए, अल्लाह उनको जन्नत फिरदौस अता फरमाए। उनको दुआएं कर सकते हैं, अल्लाह उनका आला मकाम अता फरमाए। अल्लाहुम्मा इग़फिर लि हय्यिना व मय्यितना व शाहिदना व गायबिना व सगीरना व कबीरना व ज़ाकिरना व उनसाना, अल्लाहुम्मा मन अहयैतहु मिन्ना फ़अहयिही अलल इस्लाम व मन तवफ़ैतहु मिन्ना फ़तवफ़्फ़हु अलल ईमान।
ربنا آتینا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین اللهم اغفر لسيدنا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. تو بچے آپ خوش ہیں؟ جی الحمدللہ. یہ دیکھیں ہمارا جو ہے نا نل کا انسٹال ہو گیا ماشاءاللہ. ہم نے پودے وغیرہ بھی لے کے رکھ دیے ادھر. بہت خوبصورت لگ رہا ہے. ان کو 2-4 دن انہوں نے سوکھنے دینا ہے, اس کے بعد جو ہے نا ان کو چلائیں گے. تو باقی جو ہے ہم جو ہے نا قرآن پاک تقسیم کرتے ہیں بچوں کو. مقام تیرے نو کون سمجھے, مقام تیرے نو کون سمجھے, فرشتے تیرے نکمی زہرا نام سن کے جھکا لا سر اپنے سیدہ